बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में दोस्तों खुश आमदीद। दोस्तों 6 सितंबर 1965 हमारी जंगी तारीख का एक अहम तरीन दिन है जब पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और पूरी कौम ने भारतीय जारियत के खिलाफ अपनी आज़ादी और खुद मुख्तारी और कौमी वकार का दिफा किया था। जी हाँ दोस्तों, ये 6 सितंबर का दिन था जब दुश्मन ने अपने अज़ाइम का इजहार करते हुए अचानक वतन अजीज के ऊपर हमला कर दिया था। उनका इरादा ये था कि वो सुबह का नाश्ता लाहौर के जिमखाना में करेंगे, लेकिन पाकिस्तानी अवाम ने अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ मिलकर यकजहती की एक मिसाल कायम की। दोस्तों ये जंग पाकिस्तानी अवाम और मुसल्लह अफवाज की वो मुश्तरका जद्दोजहद थी जो आने वाली नस्लों के लिए हमेशा मशअल राह साबित होगी। मज़ीद तफसील में जाने से पहले दोस्तों आप लोगों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार जरूर कीजिएगा। दोस्तों आपने इससे पहले मुख्तलिफ गेमों में जैसे क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी, इनमें मुख्तलिफ किस्म के रिकॉर्ड के बनने या टूटने का सुना होगा, मगर दोस्तों आपने किसी जंग के दौरान इस तरह के कारनामों का, इस तरह के रिकॉर्ड और इस तरह के रिकॉर्ड बनने या टूटने का नहीं सुना होगा जिसमें दुश्मन जो है वो आपकी जान का प्यासा होता है और ये जंग किसी एक के मरने से ही जंग खत्म हो सकती है। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं पाक भारत जंग में बनने वाले ऐसे रिकॉर्ड की जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। दोस्तों जब पाकिस्तान के एक बहादुर, बेबाक, निडर और शेर दिल नौजवान ने 1 मिनट यानी 60 सेकंड से भी कम वक्त के अंदर इंडियन फौज के 5 हंटर तैयारे मार गिराए और खुद बाहिफाजत वापस लैंड कर गया। 1 मिनट यानी 60 सेकंड से भी कम वक्त में जब उसने अपनी खुदादार सलाहियतों से इंडियन फौज के, अपने दुश्मन फौज के 5 हंटर तैयारों को तबाह करके बाहिफाजत जमीन पर लैंड कर गया था। दोस्तों ये रिकॉर्ड दुनिया भर की फिजाइया में एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है और जिसे तोड़ना आमतौर तौर पर नामुमकिन नजर आता है। और मेरे ख्याल में आप अब तक इस अजीम नौजवान का नाम जान चुके होंगे। जी हाँ दोस्तों, इस नौजवान का नाम MM आलम था। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम MM आलम की मुख्तसर सी बायोग्राफी लेकर हाजिर हुए हैं। दोस्तों 1965 की जंग में पाक फौज का किरदार तो अहम था ही, लेकिन जो किरदार पाक फिजाइया का था वो सदियों याद रखा जाएगा। दोस्तों हम अपने टॉपिक की तरफ वापस आते हैं। MM आलम का मुकम्मल नाम मोहम्मद महमूद आलम था। ये 6 जुलाई 1935 को ब्रिटिश एरिया के शहर कोलकाता में पैदा हुए और दोस्तों ये बंगाली फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे, मगर इंडिया में ये लोग बिहारी बंगाली कहलाते थे। इसकी वजह पटना थी क्योंकि ये पटना से कोलकाता आए थे। सूबा और जुबान तो तब्दील कर ली मगर इनका लहजा ना बदल सका, इसलिए ये बंगाली बोलने के बावजूद भी बिहारी कहलाते थे। MM आलम के कुल 11 बहन भाई थे, लेकिन MM आलम उन सब में से बड़े थे और जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो उनकी फैमिली कोलकाता से ढाका शिफ्ट हो गई। ये ढाका के गवर्नमेंट स्कूल में दाखिल हो गए और यहीं अपनी तालीम मुकम्मल की। दोस्तों तालीम मुकम्मल करने के बाद साल 1952 में एयरफोर्स ज्वाइन कर ली और 1953 में ही एयरफोर्स में कमीशन मिल गया। इससे पहले इनके खानदान का एक भी शख्स एयरफोर्स या फौज में नहीं आया हुआ था, इसलिए इनके वालिद साहब ने इनके पाक फिजाइया जाने में बहुत ज़्यादा मुखालफत की, क्योंकि उनका कहना ये था कि इससे पहले हमारा कोई भी आदमी फौज में नहीं गया। और दूसरी वजह ये थी कि वो किसी की जान लेने के बिल्कुल खिलाफ थे। वो चाहते थे कि महमूद आलम पाक फिजाइया या आर्मी की बजाय CSS करे और एक आला ओहदा हासिल करे, मगर ये अपनी बात पर डट के और यूँ इनका एयरफोर्स का कैरियर शुरू हो गया। और दोस्तों जब इनकी शादी की बात हुई तो उन्होंने ये कहकर टाल दिया कि इनके कंधों पर अभी 11 लोगों का बोझ पड़ा है, जब तक वो अपनी ये जिम्मेदारी पूरी नहीं कर लेते वो बिल्कुल भी शादी नहीं करेंगे। दोस्तों वक्त गुजरता गया और साल 1965 आ पहुंचा और पहले से ही पाक भारत ताल्लुकात में काफ़ी तनाव आ चुका था। और दोस्तों MM आलम उस वक्त पाक फिजाइया में स्क्वाड लीडर के ओहदे पर थे और PF की एयरबेस सरगोदा पर तैनात थे। दोस्तों याद रहे कि एयरबेस सरगोदा का नाम तब्दील करके अब PF मुसफ रख दिया गया है। दोस्तों MM आलम के मुताबिक 6 सितंबर को पाक फिजाइया ने इंडियन आर्मी अड्डों पर हमला किया और दुश्मन को काफ़ी नुकसान पहुंचाया और इसका बदला लेने के लिए दुश्मन फौज के 5 हंटर तैयारे 7 सितंबर को फजर के वक्त दाखिल हुए। दोस्तों क्योंकि जंग पहले से ही लग चुकी थी, इसलिए MM आलम और उनके दूसरे साथी पहले से ही एयरबेस पर तैयार बैठे थे कि अचानक एक साथी दौड़ता हुआ आया और तेजी से उसने MM आलम के जहाज पर दस्तक दी। MM आलम कलमा शहादत का विरद करते हुए उठ खड़े हुए और अपने F-86 के इंजन को स्टार्ट करके इसको रनवे पर दौड़ाना शुरू कर दिया।
اور چند لمحوں کے اندر اندر پاکستان کے شاہین سرگودا ایئر بیس کی فضاؤں پر گشت کرنے لگے۔ اس دوران انہیں فضا میں 2 انڈین ہنٹر طیارے اپنی طرف آتے ہوئے دکھائی دیے۔ ابھی ایم عالم سنبھلے ہی تھے کہ 2 اور ہنٹر طیارے دکھائی دیے جنہوں نے ایئر کرافٹ گن سے پاکستان کی حدود کے اندر گولہ باری شروع کر دی تھی اور چند میزائل فائر کر کے مشرق کی طرف بھاگنے کی کوشش کی۔ دوستو ایم عالم نے ایک ہنٹر طیارہ سرگودا کی حدود میں ہی مار گرایا اور باقی 4 کا تعاقب کیا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ چاروں ہنٹر طیارے ایم عالم کا شکار ہو گئے۔ دوستو ایم عالم نے صرف 50 سیکنڈ سے بھی کم وقت میں ایئر فورس کا ورلڈ ریکارڈ قائم کر کے 5 دشمنوں کو جہنم رسید کر دیا اور اس کے بعد خرید کے ساتھ سرگودا ایئر بیس پر لینڈ کر دیا۔ دوستو ایم عالم نے پہلے 10 سیکنڈ میں پہلا اور اگلے 30 سیکنڈ میں باقی 4 طیارے مار گرائے۔ اس طرح یہ پورا مشن تقریباً 40 سیکنڈ پر مشتمل تھا۔ اس تاریخی مشن نے ایم عالم کو اپنی جرأت، بہادری، ذہانت کا آسمان چھونے کا موقع دیا۔ دوستو یہ ایک ایسا ورلڈ ریکارڈ ہے جسے آج پوری دنیا کی فضائیہ میں اور پاک فضائیہ میں ایک قدر و منزلت کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ آج جو بھی GTP پائلٹ پوری دنیا میں پاس آؤٹ ہوتا ہے اسے ایم عالم کی جرأت اور بہادری کا مطالعہ ضرور کرنا پڑتا ہے۔ دوستو آپ ایم عالم کی عظمت ملاحظہ کیجئے جس نے بنگالی ہوتے ہوئے بھی پوری زندگی پاکستان کے لیے وقف کر دی۔ انہوں نے اپنی زندگی میں 2 ہجرتوں کا دکھ سہا۔ اگر یہ 1971 میں بنگلہ دیش چلے جاتے تو یقیناً بنگلہ دیش کی ایئر فورس کے ایئر چیف ہوتے، مگر انہوں نے پاکستان چھوڑنا گوارا نہ کیا۔ یہ بہت جرأت مند اور کھرے انسان تھے۔ یہ بڑی سے بڑی بات بھی دشمن کے منہ پر دے مارتے تھے۔ یہ مشرقی پاکستان کے حوالے سے بہت دل برداشتہ بھی تھے اور اکثر برملا اس بات کا اظہار بھی کر دیتے تھے کہ بنگالیوں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جا رہا، مگر ان کے خیال کو لسانیت قرار دے کر مسترد کر دیا جاتا۔ 1971 کے بعد سب کو ایسا لگتا تھا وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بنگلہ دیش منتقل ہو جائیں گے، مگر صورتحال اس کے برعکس نکلی۔ وہ اپنا پورا خاندان ڈھاکہ سے پاکستان لے آئے، مگر بعد میں ان کے جنرل ضیاء الحق کے ساتھ بھی نظریاتی اختلافات پیدا ہو گئے اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ان کو سال 1982 میں جبرن ریٹائر کر دیا گیا اور ان کی پینشن سمیت تمام مراحت روک لیے گئے۔ اس کے بعد یہ چکلالہ ایئر بیس کے قریب ایک میس میں مقیم ہو گئے۔ جنرل ضیاء کے مرنے کے بعد اس وقت کے ایئر چیف نے منت سماجت کے بعد ان کی پینشن اور مراحت واپس دلائی۔ دوستو انہوں نے اپنی زندگی صرف ایک کمرے تک ہی محدود کر لی تھی۔ دوستو اب ان کی زندگی میں صرف کتابیں تھی، عبادت تھی اور چند تلخ باتیں تھی۔ دوستو جب سال 1999 میں جنرل پرویز مشرف نے مارشل لا کر اپنی ملک کی باغ دوڑ اپنے ہاتھ کر لی تو ایم عالم نے جنرل پرویز مشرف پر بھی تنقید شروع کر دی۔ وہ کہتے تھے کہ پرویز مشرف اور ان کے ساتھی کرپٹ ہیں۔ چنانچہ ان کی گفتگو ایک دفعہ پھر خفیہ اداروں نے ٹیپ کی اور جنرل پرویز مشرف کو پیش کی گئی تو جنرل صاحب نے انہیں چکلالہ سے کراچی شفٹ کر دیا۔ کیونکہ انہوں نے شادی نہیں کی ہوئی تھی اس لیے باقی ماندہ زندگی فیصل ایئر بیس کے پاس ایک میس میں گزار دی۔ دسمبر 1912 میں اچانک ان کی طبیعت خراب ہوئی۔ انہیں نیول ہسپتال شفا میں منتقل کیا گیا جہاں یہ 18 مارچ 2013 تک ایڈمٹ رہے۔ 18 مارچ 2013 کو جب انہوں نے اپنی زندگی کی آخری سانس لی تو پاکستان کی اس ناقابل فراموش کے سراہنے شجاعت اور بہادری کے نغمے گانے والوں میں سے بھی کوئی ان کے پاس کھڑا نہیں تھا۔ محمد محمود عالم نے ساری زندگی پاکستان کے لیے وقف کر دی۔ یہ ساری زندگی پاکستان کے لیے لڑتے رہے اور بالآخر خاموشی کے ساتھ اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے۔ افسوس کہ ہم اپنے ہیروز کی قدر نہیں کرتے۔